दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ कसीर जहती ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने हिज़्ब इख्तिलाफ को किसी भी कानून में बेहतरी लाने के लिए हुकूमत के साथ बैठने की दावत दी है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि नामुकम्मल और जाली दस्तावेज़ात के हामिल मुसाफिरों को किसी भी सूरत बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर इत्तलात और नशियात ने बढ़ती हुई आबादी के चैलेंजेस से निमटने के लिए कसीर जहती हिकमत अमली पर जोर दिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि भारत श्रीलंका के लिए इंसानी इमदाद की बंदिश जारी रखे हुए है। पाकिस्तान और बांग्लादेश की 19 साल से कम उम्र खवातीन क्रिकेट टीमों के दरमियान 5 T20 मैचों की सीरीज का पहला मैच कल कॉक्सेस बाजार में खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान अपनी और मुत्तहिदा अरब अमारात की आवाम के रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए UAE के साथ कसीर जहती ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने और शराकत दारी के फ़रोग़ के लिए पुरअज़्म है। अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात की क़यादत और बरादर आवाम को उनके कौमी दिन के पुरमसरत मौके पर दिली मुबारकबाद पेश की। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ अपनी तारीख़ी और आज़मूदा आजमाइश की शराकत को गहरी कदर की निगाह से देखता है, जो बाहमी एहतराम, मुश्तरका उमंगों और हमारे अवाम के दरमियान अटूट बंधन पर उस्तवार हैं। उन्होंने कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात में मुतहरिक पाकिस्तानी कम्यूनिटी दोनों अक़वाम के दरमियान एक काबिल फ़ख्र पुल की हैसियत रखती है, जो मुत्तहिदा अरब अमारात की शानदार कामयाबी में अपना हिस्सा डाल रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान की दूर अंदेश क़यादत ने मुत्तहिदा अरब अमारात में अपनी शानदार तरक्की, इख्तराअत और आलमी क़यादत से दुनिया को मुतासिर किया है। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास ने अक़लियती हकूक़ के कौमी कमीशन का बिल 2025 मंजूर कर लिया है। ये बिल वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश किया, जिसका मकसद गैर मुस्लिमों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ है। आज़म नज़ीर तारड़ ने ज़ोर दिया कि बिल में कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नहीं है और इस पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि पैगम्बर आखिर-उज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हमारा आइन भी गैर मुस्लिमों के हकूक़ की ज़मानत देता है। वफाकी वज़ीर ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में गैर मुस्लिमों के हकूक़ के लिए कमीशन बनाने की हिदायत की थी। उन्होंने कहा कि इस बिल के तहत कायम किया जाने वाला कमीशन गैर मुस्लिमों को अपनी शिकायत हुकूमत तक पहुँचाने का प्लेटफॉर्म फराहम करता है, ताकि उन्हें हल किया जा सके। आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में मंजूर होने वाले दीगर बिलों में कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट एम्प्लॉयज़ तरमीम बिल 2025, दी बायोलॉजिकल एंड टॉक्सिन वेपन्स कन्वेंशन अमल दरामद बिल 2024, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी बिल 2023, नेशनल यूनिवर्सिटी फॉर सिक्योरिटी साइंसेज इस्लामाबाद बिल 2023 और घुर्की इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी बिल 2025 शामिल हैं। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास अब गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार ने हिज़्ब इख्तिलाफ को किसी भी कानून में बेहतरी लाने के लिए हुकूमत के साथ बैठने की दावत दी है। आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में JUI-FE के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से उठाए गए नकात का जवाब देते हुए उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि हसास मामलात पर सियासत नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि कौमी कमीशन बराए अक़लियती हकूक़ बिल में बेहतरी के लिए JUI-FE की तरफ से तजवीज़ करदा तरमीम को हुकूमत ने खुले दिल से कबूल किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि नामुकम्मल और जाली दस्तावेज़ात के हामिल मुसाफिरों को किसी सूरत बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो आज लाहौर में अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के दौरे के मौके पर गुफ्तगू कर रहे थे। मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान का नाम बदनाम करने वाले किसी मुसाफिर को सफ़र करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। दौरे के दौरान वज़ीर दाखिला ने मुसाफिरों की इमिग्रेशन के अमल का मुशाहिदा किया। मुसाफिरों ने अपने इमिग्रेशन के अमल पर इत्मीनान का इजहार किया। उनका कहना था कि वज़ीर दाखिला के हवाई अड्डों के दौरों के बाद इमिग्रेशन के अमल में काफ़ी बेहतरी आई है। वज़ीर इत्तलात और नशियात अताउल्लाह तारड़ ने बढ़ती हुई आबादी के चैलेंजेस से निमटने के लिए कसीर जहती हिकमत अमली पर जोर दिया है।
آج اسلام آباد میں پاکستان پاپولیشن سمٹ سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ شعور بیدار کرنا ایک اجتماعی ذمہ داری ہے جس میں مذہبی اسکالرز، حکومت، صحت کے اداروں، سول سوسائٹی اور میڈیا سمیت معاشرے کے تمام طبقات کو شامل کیا جانا چاہیے۔ وزیر اطلاعات نے تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کو ایک اہم مسئلہ قرار دیتے ہوئے اس کے تباہ کن نتائج کی نشاندہی کی، جس میں بچوں کی بلند شرح اموات بھی شامل ہیں۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان نے کہا ہے کہ بھارت سری لنکا کے لیے انسانی امداد کی بندش جاری رکھے ہوئے ہے۔ ایک بیان میں دفتر خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی نے کہا کہ سری لنکا کے لیے پاکستان کا انسانی امداد لے جانے والا خصوصی طیارہ 60 گھنٹے سے زائد تاخیر کا شکار ہے، جو بھارت سے فلائٹ کلیئرنس کا منتظر ہے۔ کل رات بھارت کی طرف سے 48 گھنٹوں کے بعد جاری کردہ جزوی فلائٹ کلیئرنس عملی طور پر ناقابل عمل تھی، کیونکہ اس پر چند گھنٹوں کے وقت کی پابندی عائد کی گئی تھی اور اس کی واپسی کی تصدیق نہیں کی گئی تھی۔ اس کے باعث سری لنکا کے برادر عوام کے لیے فوری امدادی مشن میں شدید رکاوٹ پیدا ہوئی۔ ترکیہ کے وزیر توانائی و قدرتی وسائل الپرسلان بیرکتر اپنے وفد کے ہمراہ پاکستان پہنچے ہیں۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا۔ یہ دورہ دونوں ملکوں کے درمیان توانائی اور معدنیات کے شعبوں میں تعاون کے فروغ میں اہم کردار ادا کرے گا۔ پاک فوج اور چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی نویں مشترکہ فوجی مشق واریر 9 کا آغاز ہو گیا ہے۔ یہ نویں مشق دو طرفہ انسداد دہشت گردی کی مشقوں کا تسلسل ہے، جو ہر سال دونوں آہنی بھائیوں کے درمیان منعقد ہوتی ہے۔ ISPR کے مطابق گزشتہ روز شروع ہونے والی مشق انسداد دہشت گردی کی کارروائیوں پر مرکوز ہے، جس کا مقصد باہمی تعاون کو بڑھانا، پیشہ ورانہ مہارتوں کو نکھارنا اور جدید جنگ میں بہترین طریقوں کا تبادلہ کرنا ہے۔ پاکستان اور چین کے درمیان دیرینہ اور آزمودہ دفاعی تعاون قائم ہے، جس کی جڑیں باہمی اعتماد اور اسٹریٹجک شراکت داری پر مبنی ہیں۔ واریر 9 مشق دونوں ممالک کے درمیان مضبوط عسکری تعلقات کا ثبوت ہے، جو علاقائی امن، استحکام اور سلامتی کے لیے ان کے مشترکہ عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ پبی میں قومی انسداد دہشت گردی مرکز میں منعقدہ افتتاحی تقریب میں کور کمانڈر منگلا اور چین کی پیپلز لبریشن آرمی کی ویسٹرن تھیٹر کمانڈ کے ڈپٹی چیف آف سٹاف میجر جنرل بیان زیو منگ سمیت دیگر ملکوں کے اعلیٰ فوجی حکام نے شرکت کی۔ عمان کے قونصل جنرل سمیع عبداللہ سلیم الخنجاری نے ایک وفد کے ہمراہ آج کراچی میں گورنر سندھ کامران خان ٹسوری سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان اور عمان کے تاریخی تعلقات، تجارتی تعاون، سرمایہ کاری کے فروغ، تعلیم، صحت اور ثقافتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ گورنر سندھ نے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ عمان کے قونصل جنرل نے سندھ میں سرمایہ کاری کے مواقع اور سرمایہ کار دوست ماحول کی تعریف کی۔ غلامی کے خاتمے کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کا مقصد غلامی کے دور حاضر کی اقسام کو ختم کرنا ہے، جن میں انسانی اسمگلنگ، جنسی استحصال، بچوں کی جبری مشقت، جبری شادی اور مسلح تصادم میں حصہ لینے کے لیے بچوں کی جبری بھرتی شامل ہیں۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی 19 سال سے کم عمر خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان 5 T20 میچوں کی سیریز کا پہلا میچ کل کاکسس بازار میں کھیلا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں رات کے اوقات میں موسم شدید سرد رہے گا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں سموک چھا سکتی ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 21 ڈگری سینٹی گریڈ، پشاور 18، کراچی 27، مظفر آباد 15، کوئٹہ 10، گلگت 14، مری 13، جبکہ سری نگر 14، جموں 21 اور لیہ -1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان متحدہ عرب امارات کے ساتھ کثیر جہتی تعاون مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ نائب وزیر اعظم نے حزب اختلاف کو کسی بھی قانون میں بہتری لانے کے لیے حکومت کے ساتھ بیٹھنے کی دعوت دی ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ نامکمل اور جعلی دستاویزات کے حامل مسافروں کو کسی بھی صورت بیرون ملک سفر کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ وزیر اطلاعات و نشریات نے بڑھتی ہوئی آبادی کے چیلنج سے نمٹنے کے لیے کثیر جہتی حکمت عملی پر زور دیا ہے۔ پاکستان نے کہا ہے کہ بھارت سری لنکا کے لیے انسانی امداد کی بندش جاری رکھے ہوئے ہے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کی 19 سال سے کم عمر خواتین کرکٹ ٹیموں کے درمیان 5 T20 میچوں کی سیریز کا پہلا میچ کل کاکسس بازار میں کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔
مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔